बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अज़ीज़ नाज़रीन किराम, सामीन मोहतरम, आप हज़रात को ये बात मालूम होगी कि अहले बिदात अपने कभी कभी एतक़ादात को साबित करने के लिए ऐसी बेसनद और बेसरोपा बातों का सहारा लेते हैं कि इंसान की अकल दंग रह जाती है कि ये क्या कर रहे हैं। अकायद को साबित करने के लिए, अपने आमाल को साबित करने के लिए वो जिन रिवायतों पर तकिया करते हैं उनकी क्या कैफियत होती है और क्या मकाम और मर्तबा होता है, इस हवाले से आप हज़रात के सामने चंद बातें बयान करनी है। एक साइल ने यह सवाल पूछा कि नादे अली जो पढ़ी जाती है उसकी शरई हैसियत क्या है। बाज़ लोग इसके वजीफ़े बता रहे होते हैं, बाज़ लोग इसके फ़ज़ाइल और मनाकिब बता रहे होते हैं कि इसको पढ़ा जाए, कैसे पढ़ा जाए, किस तरह पढ़ा जाए। उसके अल्फाज भी इंशाअल्लाह मैं आगे चल कर आपको किताब के हवाले से ही बयान करूंगा। अहमद रज़ा खान फाजिल बरेलवी ने फतावा रज़विया जिल्द 7 सफ़ा नंबर 622 में अपने ख़त्म ख्वाजगान का जो एक मखसूस वो अमल साबित करने के लिए उन्होंने नादे अली का वजीफ़ा लिखा है और फिर उसको हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी की तरफ मंसूब किया है। फतावा रज़विया जिल्द 9 सफ़ा नंबर 821 पर गैरुल्लाह से मदद तलब करना और उनको निदा करने को साबित करने के लिए अहमद रज़ा खान ने नादे अली को लिखा और उसको शाह वलीउल्लाह की तरफ मंसूब किया। अल-अम्न वल उला में वही जो मैंने हवाला दिया, अल-अम्न वल उला में भी बिल्कुल वही तर्ज इख्तियार किया। इसी तरीके से अहमद रज़ा के अमाल पर किताब मिलती है, अमलियात और तावीज़ात पर, शमे शबिस्तान रज़ा, उसमें और मनाक़िब व फ़ज़ाइल अहले बैत नामी किताब जो अभी हाल ही में छपी है उसमें नादे अली के पढ़ने की तरगीब दी गई है। इसके अलावा अगर आप सोशल मीडिया पर जाएंगे तो आपको बरेलवी दावत इस्लामी के अमीर इलियास कादरी की वीडियो मिलेगी जिसमें वो नादे अली को लिख रहे हैं और उस पर जो है वो लोगों को पढ़ने की तरगीब दे रहे हैं। और एक बरेलवियों का मौलवी अशरफ जलाली की वीडियो है जिसमें वो लोगों को अभी हाल ही में वो अपलोड हुई और उसमें वो लोगों को तरगीब दे रहे हैं कि जी नादे अली पढ़नी चाहिए और फिर उससे वो अपने अकीदे का इस्तेदलाल भी कर रहे हैं। ये तकरीबन इन सब का मुश्तरका अमल है। अकीदे के बाब में कुरान की नस्स कती और अहादीस मुतवातिरा को लोग पेश करते हैं और उसके ज़रिए से इस्तेदलाल करते हैं। अकीदे के बाब में जो अकायद क़तइया हैं उनमें दलाइल क़तइया चाहिए होती हैं और उनका ताल्लुक़ सिर्फ़ कुरान और अहादीस मुतवातिरा के साथ होता है। जबकि यहाँ आप देखोगे, आपको हैरत होगी कि न कुरान की कोई आयत इनके पास अकीदे के इस बाब में साबित करने के लिए है और न इनके पास कोई हदीस मुतवातिरा हैं, बल्कि इस तरीके से बुज़ुर्गों के अमलियात का सहारा लेकर वो साबित कर रहे होते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आप हज़रात के सामने ये बता दूँ कि ये जो अहमद रज़ा खान ने शाह वलीउल्लाह की तरफ मंसूब करके इस नादे अली को साबित किया है, या इलियास कादरी ने, या अशरफ जलाली ने, या इसके अलावा दीगर लोग करते हैं, ये निस्बत किस दर्जे की है? क्या ये निस्बत साबित है? वो लोग कहते हैं कि जी देखो, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह ने किताब लिखी थी अल इंतिबा फी सलासिल औलिया अल्लाह। उस किताब में हज़रत ने लिखा था कि मुझे बहुत सारे बुज़ुर्गों से इजाज़तें और खिलाफतें हैं और उन इजाज़तों और खिलाफतों को बयान करते हुए उन्होंने कहा था कि फ़कीर को एक खिरका जो है शेख अबू ताहिर अल कुर्दी से के हाथों से भी मिला है और हज़रत ने इनको पहनाया था। शेख अबू ताहिर अल कुर्दी ने शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह को, और फिर शेख अबू ताहिर अल कुर्दी ने शाह वलीउल्लाह को जो इजाज़तें दी हैं अमलियात की, वो फरमाते हैं मुझे उसमें जवाहिर खमसा के अमलियात की भी इजाज़त दी। वो एक किताब थी जवाहिर खमसा, तो उसके अमलियात की मुझे इजाज़त दी। वो कहते हैं कि जब मैं शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं जब वो हज के लिए जाने लगे और हज के दौरान जाते हुए जब वो लाहौर पहुँचे तो वहाँ पर उन्होंने शेख मोहम्मद सईद लाहौरी से मुलाकात की, तो वहाँ से भी उनको दुआए सैफ़ी की इजाज़त मिली, बल्कि उनको जवाहिर खमसा के तमाम आमाल की इजाज़त मिली। ये बात अहमद रज़ा खान ने बयान की और इसी को लेकर आगे तमाम बरेलवी इस बात को बयान करके कहते हैं कि शाह वलीउल्लाह को जिस किताब जवाहिर खमसा या दुआए सैफ़ी की इजाज़त मिली है उस जवाहिर खमसा में नादे अली मौजूद है और उस दुआए सैफ़ी में नादे अली मौजूद है। लिहाजा इससे ये साबित हुआ कि नादे अली वो साबित हो गई है और वो शाह वलीउल्लाह को उसकी इजाज़त मिली है, लिहाजा इससे अकीदा साबित हो गया। हालांकि आपको ये बात मालूम होनी चाहिए कि बुज़ुर्गों की किताबों से इस तरीके से जिसमें कुरान की नस्स कती या अहादीस मुतवातिरा मौजूद ना हो उनसे अकीदा साबित नहीं किया जा सकता, लेकिन यहाँ शाह वलीउल्लाह की किताब से हवाला साबित करके, और उसमें भी सिर्फ इतना कि शाह वलीउल्लाह ने लिखा कि मुझे जवाहिर खमसा की इजाज़त शेख अबू ताहिर अल कुर्दी से मिली और मुझे शेख मोहम्मद सईद लाहौरी से दुआए सैफ़ी की इजाज़त मिली और जवाहिर खमसा के अमलियात की इजाज़त मिली। ये बात नकल करके उन्होंने कहा देखो जी जवाहिर खमसा में और दुआए सैफ़ी में नादे अली मौजूद है। तो मैं सबसे पहले तो आप हज़रात को बता दूँ कि शाह वलीउल्लाह की किताबों में कहीं पर भी नादे अली का जिक्र मौजूद नहीं है।
اب شاہ ولی اللہ کی جتنی کتابیں بریلوی چھاپ رہے ہیں یا ہماری طرف سے چھاپ رہی ہیں، آپ ساری کتابیں اٹھا لو، حتیٰ کہ الانتباہ فی سلاسل اولیاء اللہ کتاب میں جواہر خمسہ اور دعائے سیفی کا ذکر تو ہے، لیکن اس میں یہ بہرحال موجود نہیں ہے کہ شاہ ولی اللہ نے کہیں پہ لکھا ہو کہ مجھے اس میں ناد علی کی اجازت ملی۔ اچھا، یہاں یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ہم ناد علی کو بیان کرنے کے لیے جو آپ حضرات کے سامنے گفتگو کر رہے ہیں، اس کے میں بریلویوں کے پاس لے دے کر صرف یہ ایک دلیل ہے، بس اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے جس میں شاہ ولی اللہ ہیں اور شاہ ولی اللہ نے یہ چیز جواہر خمسہ سے لی ہے، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی دوسری دلیل نہیں ہے۔ تو پہلی بات، جواہر خمسہ اور دعائے سیفی جو شاہ ولی اللہ کو اجازت ملی ہے وہ تو اپنی جگہ، لیکن کیا جس جواہر خمسہ کی اجازت یا جس دعائے سیفی کی اجازت شاہ ولی اللہ کو ملی ہے اس میں ناد علی موجود تھا؟ کیوں کہ ناد علی بزرگوں کی، صوفیاء کی جو مستند اور متداول کتابیں اس کے علاوہ اور موجود ہیں، حضرت علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ یا اس کے علاوہ جتنے بھی بزرگ ہیں، ان بزرگوں کی کسی کتاب میں بھی آپ کو ناد علی کا دور دور تک تذکرہ نہیں ملے گا۔ عجیب بات ہے کہ شاہ ولی اللہ کو تو بزرگوں سے ناد علی کی اجازت مل رہی ہے اور یہ کسی اور صوفی اور بزرگ کی مستند اور متداول کتاب میں موجود ہی نہیں ہے۔ یہ عجیب حیران کن بات ہے، جس سے یہ بات لازم آتی ہے کہ یہ ناد علی کا جو ہے یہ کہیں سے باہر سے یہ چیز آئی ہے، اور وہ کس طرح آئی ہے انشاءاللہ آپ حضرات کے سامنے آج ساری چیزیں بیان کروں گا۔ کسی حدیث میں موجود نہیں ہے اس کا تذکرہ ناد علی کا، کسی مستند کتاب میں موجود نہیں، کسی صوفی بزرگ کی کسی کتاب، کسی ملفوظ، کسی تصنیف میں یہ بات موجود نہیں ہے۔ اب رہی یہ بات کہ جو جواہر خمسہ آج یہ لوگ دکھاتے ہیں یا جو آج جواہر خمسہ مل رہی ہے جس میں دعائے سیفی بھی ہے، وہ ہمیں دکھا کر کہتے ہیں جی اس کے اندر دیکھ لو نا، اس کے اندر ناد علی موجود ہے۔ تو میں سب سے پہلے آپ حضرات کو یہ بات بتا دوں کہ جواہر خمسہ جو آج ہمارے بیچ میں موجود ہے یہ کس پائے کی کتاب ہے؟ ذہن میں رکھیں، جواہر خمسہ کوئی مستند اور متداول کتاب نہیں ہے۔ یہ متداول بھی نہیں ہے کہ ہر زمانے میں لوگ اس کو لیتے آئے ہوں کہ آج وہ پوری کی پوری ہم تک پہنچے۔ حتیٰ کہ یہ کتاب جس شخص نے جمع کی ہے، وہ جمع کرنے والا شخص جو مرزا بیگ جس نے اس کتاب کو جمع کیا ہے، جواہر خمسہ کو جمع کرنے والے نے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی اس اجازت سے پہلے اس کو جمع کیا ہے جواہر خمسہ کو، اور اس نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ 130 سال پہلے جواہر خمسہ کا ترجمہ جب اس نے کیا تو اس نے کہا کہ جب میں ترجمہ کرنے بیٹھا تو میرے سامنے جواہر خمسہ کے کئی نسخے تھے اور اس میں بہت سے پرانے نسخے تھے، لیکن جو نسخے میرے پاس موجود تھے ان کی تعداد 3 تھی۔ ان نسخوں میں بھی فرق تھا کہ اس میں ہر جائز بات موجود تھی، ہر ناجائز بات اس میں لکھی ہوئی تھی، اور اس بات کا اعتراف خود شاہ الہام اللہ نے اپنی کتاب کی سند بیان کرتے ہوئے بھی صفحہ نمبر 11-12 میں جواہر خمسہ کے نام سے انہوں نے لکھا۔ جواہر خمسہ میں یہ بات لکھی کہ جواہر خمسہ کے نام سے جو بہت سی کتابیں عوام میں مشہور تھی ان میں بہت زیادہ تعارض تھا۔ بہرحال شیخ محمد غوث گوالیاری کی کتاب جواہر خمسہ میں جو رد و بدل ہو چکا تھا اور شاہ ولی اللہ کو اجازت ملنے سے پہلے ہو چکا تھا، یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ اس کتاب میں جو یہ رد و بدل ہوا تھا یہ شاہ ولی اللہ کو اجازت ملنے سے پہلے ہو چکا تھا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے شاہ ولی اللہ کو جس جواہر خمسہ کی اجازت ملی ہے کیا یہ وہی والی جواہر خمسہ ہے یا یہ وہ والی جواہر خمسہ ہے جو رد و بدل ہو چکی تھی، جس کا خود مرتب جواہر خمسہ کا بھی اس بات کو بیان کر رہا ہے کہ اس کے اندر بہت جگہ پہ رد و بدل ہو گیا تھا۔ تو لہٰذا یہ بات بھی آپ حضرات کو پتہ ہونی چاہیے کہ شاہ ولی اللہ کے سامنے جو جواہر خمسہ ہوگی اور اس میں جو دعائے سیفی ہوگی وہ کیسی ہوگی، اس میں ناد علی تھی یا نہیں تھی، یہ ایک الگ بات ہے، جس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ احمد رضا کا یہ کہنا کہ جناب وہ ناد علی ثابت ہو رہی ہے اس سے، تو یہ بالکل بھی غلط ہے۔ اسی طریقے سے شاہ ولی اللہ نے جو سفر کیا ہے حرمین کا، حج کا، وہ سن 1143 ہجری میں انہوں نے سفر کیا تھا، اور اس سفر میں انہوں نے شیخ ابو طاہر الکردی المدنی سے ملاقات کی تھی، اور اس سفر میں جو ہے شاہ ولی اللہ کو شیخ ابو طاہر سے جواہر خمسہ میں موجود اعمال کے پڑھنے کی اجازت ملی تھی۔ تو پھر ظاہر ہے کہ ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ شاہ ولی اللہ کو جس جواہر خمسہ کے پڑھنے کی اجازت ملی ہوگی شاید وہ غیر تحریف شدہ ہو، اور اس میں ناد علی اور دعائے سیفی یا ناد علی دعائے سیفی میں ناد علی شاید یہ اس میں دور دور تک موجود بھی نہ ہو اور اس میں اس تک کا ذکر بھی نہ ہو۔ اب یہاں یہ بات ذہن میں رکھیں کہ وہ ناد علی جس کو پڑھا جاتا ہے، وہ جس کتاب سے حوالہ پیش کر کے پڑھی جاتی ہے جواہر خمسہ، کیا جو موجودہ جواہر خمسہ ہمارے درمیان موجود ہے یہ کوئی مستند کتاب ہے؟ تو میں اس کو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بیان کرتا ہوں۔
یا باطل کو شک مفتی نجیب اللہ عمر، داعیے دین حق مفتی نجیب اللہ عمر، یا باطل کو شک مفتی نجیب اللہ